बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, आईनी पैकेज को हुकूमत पास करवाने के लिए किस किस्म की प्लानिंग कर रही है और इसका तोड़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या निकाला, इसका मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर अहम फैसले हो गए हैं तहरीक इंसाफ के अंदर। ये अहम फैसले जो इमरान खान ने अडयाला जेल में बैठकर किए, पार्टी के लेवल के ऊपर क्या हदायत जारी की गई हैं, इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर आज की तारीख में स्ट्रीट पावर पाकिस्तान में किस जमात के पास है, इसका भी मुकम्मल जायजा मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर व्यूअर्स, ये जो सवाल किया जाता है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के 8 जजेस ने जो फरीक नहीं थे, आपने उन्हें किस तरह उनका हक दिया, इसका जवाब भी आज की इस नशिस्त में हम पाकिस्तान की हुकूमत को देंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि 8 फरवरी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ना एक सवाल जुड़ा हुआ था कि लोगों ने आपको वोट दिया, लोग आपके लिए मारे खाते हैं, बाहर निकलते हैं, और इतने मुश्किल हालात थे, इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ पाकिस्तान की आवाम ने नहीं छोड़ा। शायद तहरीक इंसाफ 8 फरवरी के बाद इस सपोर्ट को, इस ताकत को, जो आवाम की ताकत थी, सड़क पर लाने में नाकाम रही। बहुत सारे इवेंट्स आपके पास आए, कमिश्नर रावलपिंडी की गिरफ्तारी होती है, उसे उठा लिया जाता है, अगवा का नाम दें, वो गायब हो गया मंजर से, उसके इंकशाफात थे। सिकंदर सुल्तान राजा ने पाकिस्तान के इस इलेक्शन को किस तरह सबोताज करने की कोशिश की, फॉर्म 47-45 की जो हकीकतें हैं, और शायद पाकिस्तान की आवाम ने पहली दफा इन फॉर्म्स के नाम भी सुने हो। आपके पास ये मौका था, आप सड़क पर निकलते। इमरान खान की गिरफ्तारी हुई, आवाम निकली, और फिर 9 मई का वाकया होता है जब आवाम के बच्चों को, पाकिस्तान के बच्चों को उठाया जाता है, तो आवाम उस तरह से सड़कों पर नहीं निकली। ये तमाम बातें मुसलसल की जा रही थी। लेकिन व्यूअर्स, 36 घंटे जो पिछले गुजर गए, सियासी मंजरनामा पाकिस्तान का बदल चुका है। ऐवान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात, अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, ये तमाम लोग मिलकर, जिनके पास पार्लियामान के अंदर सिंगल जो मेजॉरिटी की जो फिगर्स हैं वो मौजूद नहीं है, इसके बावजूद इकट्ठे होकर एक हुकूमत तो बना लेते हैं, लेकिन पॉलिटिकल कैपिटल ना होने की वजह से इसे एक दूसरे के दर पर इस हुकूमत को जाना पड़ता है। पार्लियामान में तहरीक इंसाफ के लोगों को एक एक करके उठाया जाता है, पार्लियामेंट लॉजिस पर हमला करके रात की तारीकी में आप आइन को पाबंदे सलासल करते हैं, जमहूरियत को जिंदान में फेंकते हैं, और फिर आइनी पैकेज अपनी मर्जी का लाने की कोशिश करते हैं ताकि सामने अपोजिशन नहीं होगी तो ये शायद आसान होगा और हम फिर इसके ऊपर सियासत करेंगे। ये कोशिश भी नाकाम हो गई। इन्होंने पार्लियामान के अंदर हर वो हरबा आजमाया जिसके जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो सबसे बड़ी अपोजिशन और सबसे बड़ी इस मुल्क के अंदर पार्लियामानी जमात है, उसके खिलाफ उसे रोक कर ये आईनी तरमीम कर सकें, लेकिन इन्हें कामयाबी हासिल नहीं हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल जेल से ये पैगाम आता रहा कि जलसे करें, जुलूस करें, इन लोगों को बाहर निकालें, लेकिन जब जलसों की इजाज़त नहीं दी गई, एनओसी देकर धोखे हुए, लोग चल कर गए, मिन्नत समाजत हुई और फिर धोखा दे दिया गया, तो फिर खान साहब ने ये फैसला किया कि बस बहुत हो गया, अब हम सड़कों पर निकलेंगे और पाकिस्तान की आवाम को जो मैंडेट हमें 8 फरवरी को इस कौम ने दिया, इसे हम पाकिस्तान और दुनिया की सबसे बड़ी स्ट्रीट पावर में कन्वर्ट करेंगे। व्यूअर्स, मैं कल से ये बात कह रहा हूं कि ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी एहतजाजी तहरीक है, इस बात को याद रखिएगा, क्योंकि जो मनाजिर हमने पाकिस्तान की सड़कों पर देखे, इससे पहले ये मनाजिर कभी भी देखने को नहीं आए। लोगों को ये मालूम था कि जब हम सड़क पर निकलेंगे तो हमारा इस्तकबाल गोलियों से किया जाएगा। लोग जानते थे कि सामने पुलिस है और पंजाब पुलिस हर वो कोशिश करेगी ताकि इस एहतजाज को रोका जा सके, लेकिन इसके बावजूद लोग निकले। लोगों को यह मालूम था कि अगर आज हमें उठाया गया तो जो नामालूम थे 9 मई के मुकदमात में, उनके उस मुकदमे में हमें शामिल कर लिया जाएगा, लेकिन लोग फिर भी निकले। लोगों को यह मालूम था कि बाहर एहतजाज हो रहा है, हम दरवाजे बंद कर दें, लेकिन लोगों ने दरवाजे बंद नहीं किए, बल्कि अपनी मदद आपके तहत लोगों की हिफाजत करते रहे। उन्हें पानी मुहैया किया गया, आंसू गैस के शेल से शेल्टर मुहैया किया गया। ये सब कुछ हमने पाकिस्तान के अंदर देखा। तो सरकार, ये स्ट्रीट पावर नहीं तो और क्या है, और लोगों ने इस खौफ को तोड़ के बाहर निकले ताकि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की बका
اور جمہوریت کی سلامتی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ آج کا دن پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے اہم دن اس لیے بھی ہے ویورز کہ اسٹریٹ پاور اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس آ چکی ہے، عوامی مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، پارلیمان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے۔ اب فیصلے میدان میں بھی ہوں گے اور پھر ایوان کے اندر بھی ہوں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹ پاور جس کے اوپر ہمیشہ سے یہ سوال کیا گیا، لوگوں نے جان بوجھ کر اس طرح کے نیریٹو بنانے کی کوشش کی، بیانیے بنانے کی کوشش کی، اور ایک خیال انہوں نے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا کہ ہاں ان سے نہیں ہوگا، یہ ممی ڈیڈی کلاس ہے، لیکن آج اس ممی ڈیڈی کلاس نے باہر نکل کر پاکستان کی ریاست کو، پاکستان کے اندر پولیس کو اور ان تمام لوگوں کو ٹکر دی ہے جو اس جماعت کو بند کرنا چاہتے ہیں، اس جماعت کو کرش کرنا چاہتے ہیں، جس جماعت کے اوپر کراس لگا دیا گیا۔ آپ نے سنا تھا نا 8 فروری سے پہلے کیا کہا گیا کہ عمران خان کے اوپر انہوں نے ایک لال لکیر جو ہے وہ کھینچ دی ہے، اور اب پاکستان کی سیاست کے اندر عمران خان کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ لیکن آج بھی یہ سیاست عمران خان کے گرد گھوم رہی ہے۔ صبح ہوتی ہے عمران خان، تھوڑا سا دن گزرتا ہے، 12 بجے کے قریب جو ہیڈ لائنز پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر چلتی ہیں عمران خان، پاکستان کی عدالتوں سے جو خبریں آتی ہیں عمران خان، پھر تھوڑا سا دن مزید گزرتا ہے، 3 بجے کے قریب پاکستان میں ترجمانوں کی جو پلٹون ہے وہ ٹیلی ویژن سکرینز پر آتی ہے عمران خان، پرائم ٹائم شروع ہوتا ہے، پھر عمران خان، اور پھر تجزیے پیش کیے جاتے ہیں کہ عمران خان کو روکنے کے لیے ہم ہر حربہ آزمائیں گے، اور آئین اور قانون کو جو ہمارے گھر کی لونڈی ہے دیکھیں ہم اس کے ساتھ سلوک کیا کرتے ہیں، اس میں بھی پھر ذکر عمران خان کا ہوتا ہے۔ 9 بجے عمران خان، اور رات کو سوتے وقت بھی عمران خان کا ذکر یہ کر کے سوتے ہیں، اور پھر ڈرونا خواب جو ہے اس وقت عمران خان ان تمام لوگوں کے لیے بنا ہوا ہے۔ تو عمران خان پاکستان کی سیاست کا وہ ایک ایسا چیپٹر ہے جسے اب کبھی بھی بند نہیں کیا جا سکے گا، اور آج جو ہم نے مناظر پاکستان سے ویورز دیکھے ہیں، یہ اسٹریٹ پاور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس جو ہے وہ موجود تھی، لیکن صرف اسے ایکسپلور کرنے کی ضرورت تھی، جو آج لوگوں نے بہت خوبصورتی کے ساتھ نہ صرف اسے ایکسپلور کیا، ڈسکور کیا، اب اسے حاصل بھی کر چکے ہیں۔ اور میں آپ ویورز آپ کو جو دوسری چیز اور جو اہم فیصلے کر لیے گئے اس حوالے سے بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف، جب آپ کے ساتھ دھوکہ ہوگا نا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ ایسے فیصلے کریں گے جس سے آپ کی سیاست اور جو مقصد ہے اسے آپ کی منزل مل سکے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بھی یہی ہوا، مذاکرات کی میز لگا کر اور دونوں طرف لوگوں کو اور اپنے بیربلوں کو بٹھا کر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے مذاکرات کی آڑ میں ڈیلنگ ٹیکٹکس اپنائی، اور پاکستان کی عدالتیں عمران خان کے خلاف فیصلہ دیتی رہی۔ مذاکرات کی آڑ میں آپ نے وقت کو تو ضرور گزارا، لیکن پاکستان کے آئین کے اوپر آپ جو ہے وہ اسے کنٹرول کرنے کے لیے اپنی ترامیم لائے، اور پھر ایک پیکج تیار ہو رہا ہے، یعنی ہر طرح سے اس جمہوریت کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ سب کچھ ہو رہا تھا مذاکرات کے نام کے اوپر، لیکن اب عمران خان نے انتہائی اہم فیصلے کیے ہیں۔ میں نے شاید اگر آپ مجھے ریگولر سنتے ہیں تو میں نے بہت پہلے یہ کہا تھا کہ پاور ہاؤس اڈیالہ، اور آج پاور ہاؤس اڈیالہ نے ثابت کیا کہ قیدی نمبر 804 جب کال دے گا عوام نکلے گی، اور اس تناظر میں یہ فیصلے ہوئے ویورز، اور اب اسٹریٹ پاور کے ذریعے اس اہم فیصلے کو حتمی شکل جو ہے وہ دی جائے گی۔ مذاکرات نہیں ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ کو انکار کر دیا گیا، اور اب ایوان میں جو انہوں نے آئینی پیکج ہے اس کو روکنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف جہاں پہ اپنا کردار ادا کرے گی، وہیں پر اب باقاعدہ احتجاج کی کال پورے ملک میں دے دی گئی ہے۔ فیصل آباد میں احتجاج کی کال جی دے دی گئی ہے، ملتان، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ 2 اکتوبر کو میاں والی میں بھی احتجاج ہوگا، اور اس کا پورے ملک میں اب دائرہ جو ہے بڑھایا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے اندر نکلے گی تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑا ایک ایسا چیلنج ہوگا جسے آبویسلی اوور ٹرن کرنا ان کے لیے آسان نہیں ہوگا، اور اس چیلنج کو مریم نواز کی حکومت کس طرح ایکسیپٹ کرتی ہے۔ آج ہم نے پنجاب یعنی راولپنڈی کے اندر جو کچھ ہوا وہ دیکھ لیا۔ رات کی تاریکی میں بھی جب آنسو گیس کے شیل برسائے جا رہے تھے تو عمران خان زندہ باد اور موبائل لائٹ سے لوگوں نے اظہار یکجہتی کیا۔ تو یہ ایک ویک اپ کال ہے اس حکومت کے لیے کہ اب یہ احتجاج کسی صورت بھی نہیں رک پائے گا۔ ویورز 2 اکتوبر کو میاں والی، فیصل آباد اور پھر ملتان کے اندر احتجاج کی کال دے دی گئی ہے، اور اس کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ آپ احتجاج، آپ جلسے کی اجازت نہ دیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو اب جلسوں کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ اب اعلان انہوں نے کر دیا ہے کہ وہ احتجاج کریں گے، اور اس احتجاج کی صرف کال دی جائے گی باقی پاکستان کی عوام۔ اور اب ہر شہر کے اندر اس اسٹریٹ پاور کو کیپچر جو ہے وہ کیا جائے گا، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پنجاب پولیس جیتی ہے
या फिर पाकिस्तान की आवाम जीती है। और व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दें कि आईनी पैकेज और तरामीम जो इस वक्त हुकूमत लाना चाहती है, इसे पास करवाने के लिए अक्टूबर का पहला हफ्ता इसका बार बार जिक्र किया जा रहा है। लेकिन इस हफ्ते में क्या होगा, क्या हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हैं? अगर आप हुकूमत के लोगों की बातें सुने तो वो ये बताएंगे आपको कि मौलाना हमारे साथ अगर नहीं आते तो हमारे पास ये नंबर्स पूरे नहीं हैं। लेकिन अगर आप मौलाना को शामिल भी कर लें तब भी हुकूमत के पास नंबर्स पूरे नहीं होते। तो फिर इनके सामने क्या रास्ते हैं? दो रास्ते हैं जी। 63A जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी बेंच जस्टिस काजी फैज ईसा की सरबराही में समाअत करने जा रहा है, ये इस फैसले के ऊपर रिलाई कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान के अंदर लोटाक्रेसी को आम कर दिया जाए, पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत के माथे का झूमर करार दिया जाता है, इस 63A की तशरीह जो बिलावल जरदारी साहब कर रहे हैं कि ये असल जमहूरियत का हुस्न है, लोग फ्लोर क्रॉसिंग करें, यानी वोट आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर लिया लेकिन जाकर आप जरदारी साहब के साथ खड़े हों। पाकिस्तान में इमरान खान को वोट पड़ा लेकिन आपने जाकर ये वोट जो है बाऊजी की झोली में डाल दिया, तो ये जमहूरियत का हुस्न है बिलावल के नज़दीक। और वो ये समझते हैं कि 63A के ज़रिए जो फैसला होगा ये पाकिस्तान में जमहूरियत की जीत है। दूसरा रास्ता जो हुकूमत के सामने है वो मखसूस नशिस्तें हैं, और जो ख़त अयाज सादिक साहब की तरफ से लिखा गया और फिर इलेक्शन कमीशन बार बार जाकर काजी साहब का दरवाज़ा खटखटा रहा है, उसके दर पे बैठ जाता है और इस तनाजुर में फैसले पर अमल होगा या नहीं होगा, ये उम्मीद है पाकिस्तान की हुकूमत की और इस उम्मीद के ज़रिए इस नंबर को सिक्योर किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि अगर ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिलती तो फिर ये नशिस्तें किस कानून और कायदे के मुताबिक दीगर जमातों को दी जाएंगी, क्योंकि आइन में कोई ऐसी शिक मौजूद नहीं है जिसकी बुनियाद के ऊपर ये जमातें ऐसे लोगों को दे दी जाएं, ऐसी ये मखसूस नशिस्तें ऐसी जमातों को दे दी जाएं जिनकी पार्लियामान में तो 1 सीट है लेकिन मखसूस नशिस्तें उनको 2 या 3 मिल जाएंगी। तो इसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, अगर आपको याद हो, जस्टिस आयशा मलिक ने ये सवाल उठाया था कि हमें ये भी बता दें कि अगर तहरीक इंसाफ को ये नशिस्तें नहीं मिलेंगी या किसी और जमात को नहीं मिलेंगी, चलें मान लिया नहीं देते, लेकिन कानून के अंदर, आइन के अंदर कहां लिखा हुआ है कि ये नशिस्तें बाकी जमातों को मिल जाएंगी? जो कंपोजिशन है, जो प्रोपोर्शन है हाउस की, वो किस तरह से वो पूरी होगी? अगर जो तनासुब है नुमाइंदगी का वो एक जमात को छोड़कर बाकी जमातों में तकसीम कर दिया गया तो फिर ये इक्वल प्रोपोर्शन का जो कानून है वो इस पर किस तरह अमल होगा? तो इसका जवाब भी उनके पास नहीं था। तो अब व्यूअर्स, फैसला ये किया गया है कि जो मेरे पास इस खबर मौजूद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि वो हुकूमत का हिस्सा बने, एंजॉय करें, मार धाड़ जो है वो हो रही है, वो इसी मकसद के तहत तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म पर आई, यानी रॉन्ग नंबर्स थे कि किसी तरह हम इस हुकूमत के साथ जाकर बैठे, एंजॉय करें, इमरान खान के नाम पर हमें अगर वोट पड़ा तो कोई बात नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब खैर बात कहने का वक्त आ गया, हुकूमत के साथ जाएं। 3-4 लोगों ने अपनी जो डिमांड्स हैं वो भी रख दी हैं, ये मेरे पास खबर है। और होगा क्या अगर इन लोगों ने वोट डाल दिया और दूसरी तरफ से मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला और जो 63A की डेफिनेशन है अगर ये बाद में भी हुई तो फिर इस फैसले की बुनियाद पे इनकी इस गवाही और इस वोट को लीगल कर दिया जाएगा, यानी इसको कानूनी शेल्टर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के तनाजुर में दे दिया जाएगा कि जो जस्टिस मुनीब अख्तर ने तशरीह की ये गलत है, लेकिन जो तशरीह हम कर रहे हैं ये ठीक है। और ये एक रास्ता है जिसे कोशिश की जाएगी कि सिक्योर कर लिया जाए, क्योंकि काजी साहब के साथ पिछले जो 3-4 दिनों से हम पाकिस्तान में डोनट की दुकान पर हुआ, उसके बाद और फिर हुकूमत की जो ज़ुबान इस वक्त तलाल चौधरी बोल रहे हैं उससे पता ही चल रहा है कि ये काजी साहब को हर सूरत पास जो है इस आइनी पैकेज के करवाने के बाद चीफ जस्टिस आइनी अदालत का बनाने के ख्वाब देख रहे हैं और वो कोशिश करेंगे। मैं आगे चलकर तलाल चौधरी ने क्या कहा वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स, और वो सवाल ये है, राना सनाउल्लाह को सुने आप, पीपल्स पार्टी में जितने भी फारूक चनाइक एंड कंपनी एंड एवरीबॉडी जिस मर्जी को सुन लें, वो क्या कहता हुआ आपको नजर आता है कि जनाब देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो गई नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो इस में फरीक बनने की दरख्वास्त भी नहीं दी, वो पिटिशनर भी नहीं थे, तो उन्हें किस तरह से रिलीफ दे दिया गया? तो इन तमाम बीरबलों का और तमाम लोग जो ये सवाल उठा रहे हैं उनके लिए एक ही जवाब है कि इसके अंदर पाकिस्तान की आवाम फरीक थी। याद रखिएगा,
یہ لوگ جن کو پاکستان کی عوام ووٹ دیتی ہے وہ اصل میں پاکستان کی عوام پارلیمان میں ہے. پاکستان کے اراکین پارلیمنٹ پاکستان کی عوام کی نمائندگی کرتے ہیں. انہیں اراکین پارلیمنٹ کس نے بنایا؟ پاکستان کی عوام نے. تو پاکستان کی عوام فریق ہے جسے آپ کسی طرح بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. یہ دلیل کہ جو پاکستان تحریک انصاف گئی نہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ایسا ایوان جسے پاکستان کی عوام نے مرتب کیا ہو، پاکستان کی عوام کے ووٹ سے لوگ پارلیمان میں گئے ہوں، اور پھر وہاں پر آپ لوٹا کریسی جیسی لعنت کو دوبارہ سے لیگل کر دیں. اور پھر یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کی عوام کا جو حصہ ہے وہ کسی اور کی جماعت میں لوگوں کے ذریعے ڈال دیا جائے. تو یہ بات یاد رکھیے گا. جو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ تحریک انصاف فریق نہیں تھی، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو چاہے وہ نون لیگ ہو، اصل میں یہ جماعتیں فریق نہیں ہیں بلکہ پاکستان کی عوام فریق ہے جنہوں نے ان جماعتوں کو ووٹ دے کر پارلیمان بنایا. تو آپ انہیں کس طرح سے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ یہ عوام کا حق تھا، عوام کو مل گیا. کوئی جماعت، کسی بھی جماعت کے بینر کے نیچے جو لوگ کھڑے ہیں یہ صرف نمائندگی کرتے ہیں اس سوچ کی جو پاکستان کی عوام اور ایک مخصوص ووٹ بینک کی سوچ ہے. تو یہ دلیل ہی غلط ہے کہ تحریک انصاف اس کے اندر فریق نہیں تھی. یہ عوام کا ووٹ تھا، عوام کا حق تھا اور عوام کو مل گیا. اگر پاکستان تحریک انصاف کو اب کرنا کیا ہے؟ اگر تحریک انصاف کے لوگوں کو یقیناً پارٹی کے اندر آپ کو پتا ہوگا نا کہ یار یہ بک سکتا ہے، یہ اس کے جو پچھلے 1.5-2 ہفتے سے جو اس کی گفتگو ہے، باڈی لینگویج ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے تیور ہیں کوئی اچھے نہیں ہیں، لہٰذا اس کے اوپر نظر رکھی جائے. آپ کیوں یہ نہیں کرتے کہ 41 کے 41 ایم این ایز کو جن کے اوپر چلیں آپ کو شک ہے کہ یہ کسی طرف بھی جا سکتے ہیں، آپ انہیں پکڑیں اور آپ انہیں مہمان بنائیں کے پی کے اندر لے جائیں. انہیں ان کی فیملیز کو، عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ خاندان کے لوگوں کو اٹھا لیا، جس طرح ایک واقعہ بھی پیش آیا جس کے بعد ایم این اے صاحب منظر پر آگے کہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھا کر کہا جاتا تھا کہ آپ ہماری طرف آئیں نہیں تو پھر دیکھیں ہم کیا کریں گے. تو ایسے لوگ جن کے اوپر اوبویسلی آپ کی اپنی بھی ورکنگ ہوگی، آپ انہیں کے پی کے لے جائیں. کے پی کی عوام جو ہے ان کا خیال رکھے گی اور مہمان بنائیں، وہاں پر دمبا کڑھائی اور ان کی تواضع کریں جب تک آئینی پیکج جو ہے وہ پاس نہیں کروایا جاتا. تو پھر کسی ایم این اے کا بکنے کا، یعنی آپ کو اپنے گھر کی حفاظت خود کرنی ہے، رکھوالی آپ خود کریں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ 41 ایم این اے جن کے اوپر شک ہو انہیں چھوڑ دیا جائے اور بعد میں ہم یہ آپ کی طرف سے سنیں کہ جناب دیکھیں ایم این ایز کو پریشر ڈال کر یہ سب کچھ کر لیا گیا. بہترین موقع ہے، حکومت کے پی کے میں آپ کی ہے، وہ ایم این ایز جن کو واقعی تشدد کا نشانہ بنا کر یا ان کی جو جتنی بھی وفاداریاں تبدیل کروائی جا سکتی ہیں. آج بھی اسٹریٹجی تھی نا کہ اگر لوگ ایم این ایز اور ایم پی ایز گرفتار ہو گئے تو اوبویسلی انہیں موقع ملے گا. تو کیوں نہیں ان ایم این ایز کو جنہیں آئینی پیکج میں استعمال کیا جا سکتا ہے، چاہے 63A کی ڈیفینیشن یہ آپ کے خلاف کر دیں، لوٹا کریسی کو پروموٹ کر دیں، مخصوص نشستیں دے دی جائیں. آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ ان ایم این ایز کو لے جائیں کے پی کے اندر اور ان کی مہمان نوازی کریں، انہیں وہاں پر رکھیں، اس وقت تک رکھیں جب تک آئینی پیکج یہ پارلیمنٹ کے اندر پیش نہیں کر دیا جاتا اور پھر قاضی صاحب جو ہیں گھر نہیں چلے جاتے. یہ 26 دنوں کی بات ہے، قاضی صاحب گھر چلے جائیں گے، میدان موجود ہوگا اور پھر آپ اپنی اس حکمت عملی کے اوپر کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں جو طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں. طلال چودھری نے جی ایک انٹرویو دیا، بلکہ انٹرویو نہیں، یہ ایک نیا طریقہ انہوں نے اپنایا ہوا ہے کہ یہ کہیں بھی حکومت کی کسی بلڈنگ میں بیٹھتے ہیں تمام لوگ اور وہاں سے ایک ویڈیو پیغام جاری کرتے ہیں، اور اس پیغام کے اندر چونکہ سامنے سے کوئی ہوتا نہیں نا سوال کرنے میں، جو باوجی بھی کرتے ہیں، تو اسے تقسیم کر دیا جاتا ہے اور اسے تقسیم کرنے کے بعد اس میں صرف من پسند گفتگو کی جاتی ہے، کوئی کاؤنٹر کوشچن نہیں ہوتا. اچھا انہوں نے کیا کہا؟ طلال چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب ملک کا ایک ایسا چیف جسٹس جسے پاکستان کی عوام جس طرح سے اس کے ساتھ سلوک کر رہی ہے اسے ہم قبول نہیں کریں گے. ایک چیف جسٹس جس کے آباء و اجداد نے پاکستان بنانے میں ساتھ دیا، ایسا چیف جسٹس جس نے آئین اور پارلیمنٹ کو بحال کرنے میں کردار ادا کیا، ان کے خلاف ایک واقعہ ہو جس کی مذمت کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ایسا چیف جسٹس جس نے نہ پلاٹ لیا نہ پروٹوکول لیتا ہو، ایسا چیف جسٹس جس کے آباء و اجداد پاکستان بنانے میں قائد اعظم کے ساتھی ہوں، ایسے چیف جسٹس کے خلاف ہر طرح کے پروپیگنڈے کی نہ صرف مذمت بلکہ بھرپور مزاحمت بھی کریں گے. اب آپ کو پتہ لگ گیا کہ جو کچھ اسلام آباد پولیس نے ڈونلڈ کی دکان کے سامنے کیا وہ کس کے کہنے پر ہوا، اور ابھی تک وہ جو بھائی جس نے یہ کہا تھا کہ آپ پہ لعنت ہے وہ کون ہے، ابھی تک وہ منظر عام پر نہیں آیا. اوبویسلی اس کو ڈھونڈ کر بھی اس پہ بھی پریشر ڈالا گیا ہوگا کہ خبردار تم نے
जा कर किसी तरह किसी टीवी चैनल को या किसी सोशल मीडिया के ऊपर या कोई पैगाम जारी किया, तुम्हें हम हीरो नहीं बनने देंगे, लेकिन याद रखिएगा वो हीरो ज़रूर सामने आएगा। और जो उसने काम किया, जो लावा पाकिस्तान की आवाम के अंदर पक रहा है, अब ये लावा आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ रहा है। 2 एग्जाम्पल्स ही पिछले 5 दिनों में हमने देखी। एक ये जो डोनट की दुकान पे हुआ क्रिस्टीज पे, और फिर हमने जो मनाजिर आपके शहर इक़्तिदार में देखे, और फिर इसके साथ साथ जो मनाजिर हमने मरी रोड पे ऊपर देखे। तो ये लोगों का लावा है जो इस वक्त पक रहा है। फिर वो ये कहते हैं कि किसी की ऐसी की तहसी जब ये चाहें सिपहसालार को गाली दें, चीफ जस्टिस को गाली दें, वज़ीर-ए-आज़म को बुरा भला बोलें, जब चाहें पाकिस्तान के पासपोर्ट जलाएं, IMF मुआहिदा ना होने की कोशिश करे। इनको अब ऐसा नहीं करना चाहिए। देखें जी, पाकिस्तान के पासपोर्ट तो चलाना बहुत ही गलत थी बात है। जिसने भी किया इसकी मजम्मत करनी चाहिए। पाकिस्तान में इदारों को जो गालियाँ निकालते हैं, ऑब्वियसली इसकी भी मजम्मत करनी चाहिए। लेकिन ये जो मामला है ना बोलने का, आप इस तरह उसकी भी मजम्मत करें जो पाकिस्तान की आवाम, और फिर आप इस वक्त सोशल मीडिया पर पाबंदियां लगा रहे हैं। और ये बात याद रखिएगा, मैं मुसलसल इसके ऊपर प्रोग्राम भी कर रहा हूँ और आवाज़ भी उठा रहा हूँ कि IMF कोई खुशखबरी नहीं है। IMF सिर्फ और सिर्फ आपको एक चांस दिया जाता है, और फिर आप उस चांस को हासिल करने के लिए हर चीज़ गिरवी रख देते हैं। मैं इससे पहले भी मुतादिद दफ़ा ये बात कर चुका कि IMF की मिसाल आम अगर किसी आदमी को समझानी हो तो आप किसी बैंक से ना क्रेडिट कार्ड ले लें, और आप क्रेडिट कार्ड जब लेते हैं तो आपको एक भारी किस्म का इंटरेस्ट देना पड़ता है। बाज़ दफ़ा आपको अपने घर को गिरवी रखकर कर्जा लेना पड़ता है। तो फिर कर्जा देने वाला और लेने वाला उसके साथ क्या सलूक करता है? अगर आप कर्ज वापस ना दे सकें तो सख्त शराइत का सामना करना पड़ता है। फिर बाज़ दफ़ा कर्ज अगर आप ना दे सकें, इंटरेस्ट बढ़ता जाता है। तो यही हाल पाकिस्तान में IMF का है। तो ये कर्ज हमें जिन शराइत पे दिया गया, वो शराइत आपको बिल की शक्ल में आपके सामने आ रही हैं। महंगे बिल, ठीक है, महंगी बिजली, IPPs का सारा जो फ़ायदा है वो हमें नुकसान की शक्ल में दे दिया गया। फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान में टैक्स के मामला को कि बहुत अच्छा हो रहा है कि पाकिस्तान की आवाम को टैक्स नेट में लाया जा रहा है। लेकिन इसके साथ एक और सवाल ये जुड़ा हुआ है कि पाकिस्तान की आवाम से भाई सिर्फ टैक्स नहीं लेना, आपने इन्हें सहूलियात भी देनी है। बरतानिया अगर टैक्स लेता है ना तो साथ में सहूलियात भी दी जाती हैं। अगर कोई बंदा घर में बैठ जाता है किसी वजह से और वो नौकरी नहीं कर सकता, तो सरकार आकर उसे रेस्क्यू करती है। सरकार आकर उसे क्या कहती है कि ठीक है, आप बीमार हैं, हम आपको पैसे देंगे, क्योंकि आपके मुल्क के बाकी लोग टैक्स दे रहे हैं। तो रियासत माँ के जैसी का कॉन्सेप्ट है। लेकिन पाकिस्तान में सिर्फ टैक्स कलेक्शन से काम नहीं चलेगा, आपको आवाम को रिलीफ भी देना पड़ेगा। तो ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। लेकिन हमारे यहाँ टैक्स कलेक्शन हो रही है, लेकिन आवाम को रिलीफ की बात कहाँ है, बिल्कुल भी किसी को नहीं पता। तो IMF सर खुशखबरी हुकूमत के लिए हो सकती है, ये पाकिस्तान के लिए खुशखबरी नहीं है। क्योंकि होगा क्या, 5 बरस बाद, 3 बरस बाद, 2 महीने बाद जब एक हुकूमत घर चली जाती है ना, तो इस सारे का सारा कर्ज पाकिस्तान की आवाम और रियासत से वसूल किया जाता है। तो ये इस हुकूमत के लिए तो खुशखबरी होगी, लेकिन हम मज़ीद पीछे चले गए। IMF वो शराइत जो हमें नज़र आ रही है, लेकिन बहुत सी ऐसी शराइत हैं जो आम आदमी को नहीं पता चलती और मुश्किल फैसले हमारे से करवा लिए जाते हैं। आज देखें ना, 7 अरब डॉलर पाकिस्तान को ग़ालिबन मिला, लेकिन दूसरी तरफ 8 अरब डॉलर आपने इसराइल को भी दिया, अमेरिका ने। और अमेरिका क्या कर रहा है, जो कुछ लिबनान में हुआ, जो कुछ इसराइल फ़लस्तीन के अंदर हो रहा है, तो पाकिस्तान तो सिर्फ तकरीर ही करेगा ना। अगर हम इस कर्ज के चुंगल में ना फंसे होते, और जो हमारा ताल्लुक है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का मुसलमानों के साथ, इंसानों के साथ और फ़लस्तीन के साथ, और जो कुछ पूरी दुनिया में हो रहा है, तो ये पावर जो एटॉमिक पावर है, इसका फिर कोई इम्पैक्ट भी पड़ता, जो खान साहब ने बात कही। तो वो इम्पैक्ट हमें कैसे नज़र आएगा जब हम हर चीज़ उठाकर पाकिस्तान के जो मास्टर्स हैं उनकी झोली में गिरवी रख रहे हैं। तो ये हुकूमत के लिए खुशखबरी हो सकती है, लेकिन एक हुकूमत जब चली जाती है और आने वाली हुकूमत को मुल्क चलाना हो तो फिर मज़ीद कर्जा लेगी, और नुकसान रियासत को होता है, क्योंकि ये कर्ज रियासत और रियासत की आवाम के ऊपर होता है। व्यूअर्स, ये आज की हमारी नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजें। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।